अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर गुल मोहम्मद हूँ। मैं मेडिकल फिजिशियन और हेमाटोलॉजिस्ट यहाँ मोहम्मद मेडिकल कम्प्लेक्स में काम कर रहा हूँ। हमारे पास बहुत हार्ट डिजीज़ के पेशेंट आते हैं। हम उनकी देखभाल करते हैं, इलाज करते हैं और उनकी प्रिवेंटिव कार्डियोलॉजी की तरफ ले जाते हैं। उनका वो समझाते हैं कि भाई किस तरह बचा जा सकता है हार्ट डिजीज़ से, दिल की बीमारियों से कैसे बचा जा सकता है, ब्लड प्रेशर, शुगर, और अगर फैमिली में ये बीमारी चली आ रही हो तो कैसे जो है ना उनका रोकथाम कैसे किया जाए। तो बहुत सारे रीज़न्स हैं एलोपैथिक मेडिसिन में भी और ये जो न्यूट्रास्यूटिकल मेडिसिन है इसके ज़रिए। और अगर वैसे भी लाइफस्टाइल में एक बंदा है, उसको पता है कि जी मैं ओवरवेट हूँ, एक्सरसाइज की तरफ उसका रुझान नहीं है, स्मोकिंग करता है, अल्कोहल कोई अगर लेता है और टेंशनाइज लाइफ गुजारता है, और उसको पता है कि जी मेरे वालिदैन में भी ये ब्लड प्रेशर की बीमारी थी, शुगर की बीमारी थी और मुझे भी होगी या होने वाली है, तो उसको अगर एक डॉक्टर, मैं या दूसरा मेरा भाई, अगर वो समझाएं सही तरीके से और सिर्फ अगर लाइफस्टाइल उसका अगर ठीक करें तो ये बचा जा सकता है काफ़ी हद तक, या उसको डिले किया जा सकता है। अगर शुरू भी हो जाए तो इलाज इसका आसान है, ज़्यादा मुश्किल नहीं है। इसमें तो सबसे पहले ये है कि जैसे 40 इयर्स से ऊपर जाए ना एज एक बंदे का, मेल हो या फीमेल हो, और उसको ये ख़दशा हो कि हमारे फैमिली में यानी बड़ों में ये बीमारी थी, ब्लड प्रेशर की, फालिज की, हार्ट अटैक की, तो उसको चौकस और चौकन्ना होना चाहिए। वो उसको चाहिए कि अपनी सेहत का ख्याल रखें, एक रेगुलर चेकअप, अपना लिपिड प्रोफाइल इसको कहते हैं, जो कोलेस्ट्रॉल का लेवल देखते हैं खून में, और अपना ब्लड प्रेशर, अपना वेट, और डॉक्टर से मशवरा कर लिया करें रेगुलर। और अगर खुदा न ख्वास्ता उसको ब्लड प्रेशर या शुगर या इस तरह बीमारी अगर हो जो रूट काज है हार्ट अटैक की, तो उसको कंट्रोल करना बहुत लाजमी है। हमारे यहाँ मुसीबत ये है कि आम लोगों के जहन में ये है कि जी मैंने 1 साल दवाई खाई, मेरा ब्लड प्रेशर ठीक नहीं होता, मैं नहीं खाता हूँ या नहीं खाती हूँ, मेरे शुगर जो है ना वो ठीक नहीं हो रहे हैं, और उकता जाते हैं और वो छोड़ देते हैं मेडिसिन। और ये जो है ना मेन रीज़न है कि वो जाता है और ब्लड प्रेशर और शुगर तो छोड़ो, वो तो कंट्रोल नहीं होगा, लेकिन वो हार्ट अटैक का या फालिज का वो सबब बनते हैं। ब्लड प्रेशर अगर शुरू हो जाता है या शुगर अगर शुरू हो जाता है तो ये ऑथेंटिक बिल्कुल अप्रूव्ड स्ट्रेटजी है कि एक लाइफस्टाइल से बग़ैर ट्रीटमेंट के उसको हम इसका इलाज कर सकते हैं। और रही बात हार्ट अटैक की, तो आजकल नए तरीक़ाकार और मेडिकेशन आए हुए हैं जो स्टंट और बाईपास, इसका नॉर्मल बदल इमरजेंसी ट्रीटमेंट तो नहीं है, लेकिन उसको भी हम प्रिवेंट कर सकते हैं, उसको हम डिले कर सकते हैं। और उसमें जो ज़्यादातर जो कोरोनरी आर्टरीज़ होती हैं जो खून मुहैया करता है दिल को, उसकी बंदिश जो हार्ट अटैक का सबब बनता है, एंजियोग्राफी हमें पता चलता है कि भाई कितना परसेंटेज है ब्लॉकेज की, उस परसेंटेज को हम पीछे ला सकते हैं, यानी रिवर्स कर सकते हैं। न्यूट्रास्यूटिकल मेडिकेशन है और वो हम यहाँ भी देते हैं, अवेलेबल है। हम एक बाकायदगी से असेसमेंट करते हैं। अभी यहाँ पे हमने तकरीबन कोई 200-250 मरीज़ों का इलाज किया है, 80% मरीज़ों को फ़ायदा हुआ है, और अल्लाह ताला के फजल से वो स्टंट और बाईपास से बच गए। और मज़े की बात यह है कि कुछ पेशेंट्स इस तरह आते हैं कि डॉक्टर्स हजरात ख़ुद कहते हैं कि भाई इस पेशेंट का एज 70 साल से ज़्यादा है या 80 साल है, ये इसमें इतना ताकत नहीं है कि हम इसमें स्प्रिंग या स्टंट पास करें, इसमें इतना दम नहीं है कि वो एनेस्थीसिया बर्दाश्त कर सकें, लिहाजा कंजर्वेटिव ट्रीटमेंट पे हम इसको भेजते हैं घर, और अटेंडेंट्स को बताते हैं कि भाई इसका कोई हमारे पास नहीं है। उन पेशेंट्स को हम कहते हैं कि आप आ जाएं यहाँ पे, हमारे मेडिकेशन से आप फ़ायदा उठा सकते हैं। ये इस मेडिसिन से अल्लाह ताला के फजल से बहुत सारे ऐसे मरीज़ जो पिछले 1 साल से हम लगे हुए हैं, इस ट्रीटमेंट से पहले वो चल फिर नहीं सकते थे, यानी यकीन करें कि आप वाशरूम अटेंड नहीं कर सकते थे, कपड़े तब्दील करने में उनको सांस चढ़ता था, चेस्ट में यानी सीने में दर्द होता था। अभी माशाल्लाह वो मस्जिद जाते हैं, नमाज़ पढ़ते हैं, वज़ू करते हैं, गुस्ल करते हैं, वाशरूम अटेंड करते हैं, तकलीफ़ नहीं होती है, चेस्ट पेन या सांस में ख़राबी बिल्कुल वो नहीं होती। तो ये प्रिवेंटिव मेडिकेशन का ये कमाल है। और अगर किसी को स्टंट या बाईपास अगर हो भी जाए
تو چونکہ شریانوں کے بندش کا جو سبب ہے وہ تو آلریڈی ان کے جسم میں موجود ہوتا ہے، تو ہم کہتے ہیں کہ بھائی آپ آ جائیں، آپ ان میڈیکیشن سے فائدہ اٹھائیں تاکہ دوبارہ یہ جو بائی پاس جو ٹکڑا لگا ہوا ہے آرٹری کا، تو یہ دوبارہ بند نہ ہو جائے، کیونکہ اس ڈاکٹر کے پاس، کارڈیک سرجن کے پاس کوئی گارنٹی نہیں ہوتی ہے کہ یہ دوبارہ بند نہیں ہوگا۔ ابھی اس کی چیز کی بھی گارنٹی نہیں ہے کہ یہ 1 سال میں بند ہوگا یا 2 سال میں یا 10 سال میں بند ہوگا۔ اسی طرح سٹنٹ کا بھی نہیں ہے، یہ اس بندے کی پرسن ٹو پرسن ویریشن ہے۔ کسی میں 2 مہینے کے بعد بھی دوبارہ وہ بند ہو سکتا ہے، کسی میں 10 سال میں ایک دفعہ بند ہو سکتا ہے، اور دوبارہ پھر اس کو ہارٹ اٹیک، دوبارہ بھی اس کو یہ پرابلم ہو سکتے ہیں۔ تو ہم کہتے ہیں کہ بھائی بائی پاس اگر آپ کروا لیں یا سٹنٹ پاس کروائیں تو آ جائیں، یہ میڈیکیشن آپ لے لیں، ہمارے پریونٹیو میڈیسن سے آپ فائدہ اٹھائیں۔ ہم آپ کو اگر کسی دوسرے ڈاکٹر کے پاس ٹائم نہیں ہے کہ آپ کو صحیح طرح سمجھا سکیں تو ہم آپ کو ٹائم دیں گے۔ ہم آپ کو ایکسرسائز فزیوتھراپسٹ ہے ہمارے پاس۔ اگر اس بیماری کی وجہ سے آپ کے دماغ میں کوئی خلش ہے، کوئی آپ کے نارمل روٹین ایکٹیویٹیز ڈیوٹیز ڈسٹرب ہو رہی ہے، تو سائیکالوجسٹ بھی ہے، اور ہم باقاعدگی سے آپ کا ریگولر چیک اپ ہم کریں گے، بلڈ پریشر کنٹرول کریں گے، شوگر آپ کا کنٹرول کریں گے۔ تو آل دا تھنگس انڈر ون روف، ساری چیزیں، آپ کا مسئلہ، آپ کے لائف سٹائل کو نارمل پہ ہم لائیں گے، کوشش کریں گے۔ جو ڈاکٹر بتاتا ہے کہ جی یہ پیشنٹ ہے، آپ کا ابا ہے، دادا ہے، نانا ہے، آپ کا جو بزرگ ہے، ہم بائی پاس کریں گے اس کو، ڈاکٹر اگر کہیں، یا سٹنٹ پاس کریں گے، 3 پاس کریں گے، لیکن ہی از ان رسک، تو پھر وہ پوچھتے ہیں کہ بھائی رسک کس قسم کا؟ ہائی رسک۔ ہم ہائی رسک کا سگنیچر ہمیں دے دوں۔ تو جب ابھی بہت سارے پیشنٹس اس طرح آ گئے، تو ہائی رسک یہ ہے کہ جی ٹیبل ڈیتھ بھی ہو سکتا ہے، یہ سرجری ناکام بھی ہو سکتی ہے، اور یہ اتنے دنوں بعد جو ہے نا یہ دوبارہ بھی بند ہو سکتا ہے، کیونکہ مسئلہ زیادہ ہے اور ایج جو ہے نا یہ ہے۔ تو اس ہائی رسک کے ایکسپلینیشن سے وہ اٹینڈنٹس جو ہے نا ڈر جاتے ہیں، وہ پھر اپنے پیشنٹ کو لے جاتے ہیں گھر اس ہائی رسک کے ساتھ۔ تو ہائی رسک تو سرجری میں بھی تھا، ہائی رسک ایٹ ہوم بھی اس کو ہے۔ ہم کہتے ہیں جی ہمارے پاس آ جائیں، ہم آپ کو ایسے طریقے علاج پہ ڈال لیتے ہیں کہ انشاءاللہ آپ کا یہ جو بندش بلاکیج تھا یہ ریورس ہو جائے گا، اور یہ ثبوت ہے ہمارے پاس۔ یہ ابراڈ بھی یہ ہو رہا ہے انجیکشن کے ذریعے، ہم اورل میڈیکیشن منہ کے ذریعے ہم یہ میڈیسن دیتے ہیں، 1.5 مہینے اس کا کورس ہے، اور کیلیشن تھراپی اس کو کہتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے بہت سارے پیشنٹ ان کو فائدہ ہوا ہے، اور وہ انجیوگرافی کروا کے تقریباً آدھے پیشنٹ نے اپنے شک کے لیے انجیوگرافی کروائی ہے، اور ان میں 80% جو بلاکیج تھا وہ 50 پہ آ گیا، 60 پہ آ گیا، جو 70 تھا تو وہ 40-50 پہ آ گیا، اور وہ نارمل اپنی زندگی گزار رہے ہیں۔ تو یہ سب سے بڑا ثبوت ہے۔ تو میرا ریکویسٹ پبلک کو یہ ہے کہ پریونٹیو میڈیسن جو بچاؤ جس کو کہتے ہیں اس پہ زیادہ توجہ دے دیں۔ پھر یہ کہ اگر تکلیف شروع ہوئی ہے بلڈ پریشر کی یا شوگر کی، اور آپ کو یہ ڈر ہے کہ کہیں مجھے ہارٹ اٹیک نہ ہو جائے، یا وزن زیادہ ہے، یا میرے ماں باپ میں یہ بیماری تھی، ایسا نہیں کہ مجھے ہو جائے، تو آپ آ جائیں ہمارے پاس، ہم ڈسکس کریں گے، کونسلنگ کریں گے، اور انشاءاللہ اس چیز کو ہم ڈیلے کریں گے یا پریونٹ کریں گے۔